आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले पिछले लेक्चर को थोड़ा सा देखते हुए चलते हैं। हमने हमारा सबक नंबर 15 शुरू किया हुआ है। ये सारे इदारे अपने हैं, ये सारे इदारे अपने हैं। मैंने आपको कल बताया कि इदारे क्या हैं, कौमी इदारे किनको कहते हैं। सरकारी इदारों को कौमी इदारे कहा जाता है, जो कि आवाम की फ़लाह व बहबूद का काम करते हैं, आवाम को सहूलियात मुहैया करते हैं और हमें चाहिए कि हम इनसे फ़ायदा लेने के साथ साथ इनकी हिफाजत भी करें। ये हमारी ज़िम्मेदारी है। और यहाँ पर चंद जो इदारे इन्होंने बताए हैं, मैंने उनके बारे में आपको बताया कि कौन सा इदारा जो है वो क्या क्या काम कर रहा है। जैसे मैंने कौमी असम्बली का बताया, अदलिया का, पार्लियामेंट हाउस का और उसके साथ साथ NIH का बताया। और वही चारों का ज़िक्र यहाँ पर उन्होंने जो है तफसीलन किया। वही सारी चीज़ें जो मैं आपको कल के लेक्चर में आगाज़ में सब कुछ बता चुकी थी। ठीक है, तो हमने कल की थी इसकी पढ़ाई, सफ़ा नंबर 82 मुकम्मल की और 83 आधे की। और उसी में मैंने आपको मुश्किल अल्फाज के मायने लिखवाए थे किताब पर, और वही मैंने आपको कापी पर लिखने के लिए दिए थे। आज हम सफ़ा 83 जो बकिया है वहाँ से शुरू करेंगे और सफ़ा 84 जो है वो मुकम्मल पढ़ेंगे। ठीक है, और आज मैं आपको जो मायने लिखवाऊँगी ख़त कशीदा अल्फाज के, वो आप किताब पर ही लिखेंगे। और चंद अल्फाज की मैं आपको ग्रामर लिखवाऊँगी, वो ग्रामर आप कापी पर लिखेंगे। वो मैं आखिर में बताऊँगी काम किस तरह करना है। पढ़ाई शुरू करते हैं। तालिबे इल्म बड़ी तवज्जो से अपने उस्ताद मोहतरम की बातें सुन रहे थे। तालिबे इल्म, तालिबे इल्म, बे के नीचे ज़ेर, तालिबे इल्म, इल्म की तलब रखने वाला, उसको कहा जाता है तालिबे इल्म। तो इल्म की तलब वाला वो क्या है, का की के का इजाफ़ा है, तो ये मुरक्कब इजाफ़ी है। बड़ी तवज्जो से, तवज्जो का मायने है गौर से, अपने उस्ताद मोहतरम की बातें सुन रहे थे। उन्होंने तालिब इल्मों को, तालिब इल्म की जमा है, को बताया कि अदलिया भी एक अहम कौमी इदारा है। अदलिया भी जमा है। एक तालिब इल्म ने पूछा, जनाब, अब ये जो लफ्ज़ है जनाब जिसके साथ नदाइया की अलामत है, वो कौन सा लफ्ज़ है? हरफ़ नदाइया। अदलिया की थोड़ी सी तफसील बताएं। अजमल ख़ान साहिब ने कहा, अजमल ख़ान साहिब क्या है? इसम मारफा। आपने अदल का लफ्ज़ तो सुना होगा। अदल का मायने होता है इंसाफ। मायने भी किताब पर लिखते जाएं और ग्रामर भी। लफ्ज़ तो सुना होगा और यकीनन इसके मायने भी सभी को मालूम होंगे। अदल इंसाफ के बग़ैर, अदल इंसाफ वाओ की मदद से मुरक्कब बनाइए। कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कब अत्फ़ी। अदल इंसाफ का मायने होता है फ़ैसला करना या हक़ देना। के बग़ैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। हमारे मुल्क में भी एक इदारा मौजूद है जिसकी ज़िम्मेदारी लोगों को इंसाफ फ़राहम करना है। इसे अदलिया कहा जाता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहलाती है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसके सरबराह हैं। सुप्रीम कोर्ट का सदर दफ्तर इस्लामाबाद में। सदर दफ्तर, दफ्तर के साथ सदर लगा है। सदर का मायने होता है बड़ा, सदर दफ्तर। फिर कौन सा मुरक्कब हुआ? मुरक्कब तौसीफ़ी, इस्लामाबाद में है। और इसके ज़ेली दफातर, ज़ेली होते हैं निचले, मातहत, मातहत होता है किसी के नीचे। इसका मायने पहले ज़ेली का लिखे, मातहत या निचला। ज़ेली दफातर ये जमा है दफातर, दफ्तर की, और ये मुकम्मल जो है ज़ेली दफातर, ये क्या है? मुरक्कब तौसीफ़ी। हर सूबे के बड़े शहरों में मौजूद हैं। एक तालिब इल्म ने अजमल ख़ान साहिब से कहा, जनाब, इस तरह तो पुलिस भी एक कौमी इदारा है। उस्ताद मोहतरम ने इस तालिब इल्म को शाबाश दी और कहा, ये कहा कि बाद जो निशान है, ये कौन सा निशान है? राब्ते का। आपने ठीक कहा। मुल्क में बहुत से कौमी इदारे होते हैं। ये सब इदारे काम करें तो मुल्क तरक्की करता है और आगे बढ़ता है। पुलिस हमारी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करती है। जान और माल वाओ की मदद से ये मुरक्कब बना है, तो ये मुरक्कब अत्फ़ी है। तहफ़्फ़ुज़ का मायने लिखे हिफाजत। ये कानून तोड़ने वाले अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करती है। कार्रवाई का मायने है अमल या कामकाज। ये मुल्क में अमन व अमान कायम रखती है। अमन व अमान होता है सुकून, और अमन व अमान वाओ की मदद से एक मुरक्कब है, तो ये मुरक्कब अत्फ़ी है। ट्रैफिक पुलिस सड़कों और शाहराहों, शाहरा बड़ी सड़क को कहते हैं,
شاہراہوں جمع ہے بڑی سڑکوں کی، اور شاہراہوں کا معنی ہے بڑی سڑکیں۔ پر ٹریفک قوانین بھی قانون کی جمع ہے۔ پر عمل درآمد کراتی ہے، عمل کروانا، اس سے ہمارا سفر محفوظ ہو جاتا ہے۔ استاد محترم نے اپنی بات مکمل کی کا معنی ہے پوری کی۔ تو ایک طالب علم نے پوچھا جناب ان کے علاوہ ہمارے ملک میں اور کون سے ادارے ہیں؟ یہ کون سا جملہ ہے؟ سوالیہ استفہامیہ جملہ۔ استاد محترم نے کہا بھائی، یہ بھائی بھی حرف ندائیہ ہے۔ بھائی کا معنی بھائی۔ ہمارے ملک میں صحت اور تعلیم کے بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں۔ قصبوں اور شہروں میں ہزاروں چھوٹے بڑے صحت کے مراکز اور ہسپتال کام کر رہے ہیں۔ یہاں پر قصبہ کی جمع ہے شہر کی ہسپتال۔ قصبوں، شہروں اور ہسپتال یہ تینوں اسم نکرہ ہیں اور اسم ظرف مکان ہیں۔ اسم ظرف میں ہم کسی جگہ یا کسی وقت کا ذکر کرتے ہیں، اور اس کے آگے دو اقسام ہیں، اسم ظرف زمان اور اسم ظرف مکان۔ زمان میں ہم وقت کا ذکر کرتے ہیں اور مکان میں کسی جگہ کا۔ تو یہ قصبہ، شہر اور ہسپتال جگہ ہیں، تو یہ کیا ہے؟ اسم ظرف مکان، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اسم نکرہ ہیں۔ یہاں اگر کسی قصبے کا نام ہوتا، کسی شہر کا نام ہوتا یا کسی ہسپتال کا نام ہوتا تو تب وہ اسم معرفہ ہوتے، لیکن یہاں پہ اوورال ایک بات کی گئی ہے تو یہ اسم نکرہ ہیں۔ یہ عوام کو صحت کی سہولت کی جمع ہے، یہ سہولتیں بہم پہنچاتے کا معنی ہے مہیا کرتے ہیں۔ ڈاکٹر اور ان کا عملہ مریضوں کا علاج معالجہ کرتا ہے۔ قومی ادارۂ صحت، صحت کا ادارہ، جب نیچے زیر ہو وہ بھی کا معنی دیتی ہو، جب اوپر حمزہ ہے وہ بھی۔ ادارۂ صحت، صحت کا ادارہ، تو یہ مرکب اضافی ہے۔ NIH کا معنی ہے، NIH کس کا مخفف ہے؟ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ۔ اسلام آباد ملک کا ایک اہم طبی ادارہ، ڈاکٹری ادارہ ہے۔ یہاں تشخیص ہوتا ہے بیماری کا پتہ چلانا کے ساتھ ساتھ تحقیق بھی کی جاتی ہے۔ تحقیق ہوتا ہے جانچ پڑتال یا پرکھ۔ ایک طالب علم نے کہا جناب اسلام آباد کیا ہے؟ اسم معرفہ ہے، خاص شہر کا نام ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مرکب امتزاجی ہے۔ میں نے پیچھے بھی لکھوایا تھا یہاں آپ کو، ٹھیک ہے؟ یعنی جب دو حرف مل کر ایک اسم بنائے تو وہ مرکب امتزاجی ہوتا ہے۔ NIH بھی موجود ہے۔ میری امی جان کو بہت چھینکیں آتی تھیں، ہم انہیں NIH لے گئے، وہاں ان کی الرجی ٹیسٹ ہوئے۔ الرجی ہوتا ہے کسی خاص چیز سے حساسیت ہونا۔ ان کو ویکسین لگائی گئی۔ ویکسین کا معنی ہے بیماری کے خلاف مدافعت پیدا کرنے والی دوائی۔ بیماری کے خلاف مدافعت پیدا کرنے والی دوائی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، فضل ہوتا ہے کرم، اب وہ بالکل صحت مند ہیں۔ صحت مند جو ہے صحت کے آخر میں لگایا گیا وہ لاحقہ ہے، یعنی کسی بھی مرکب میں جو ہم بعد میں کوئی حرف لگا کر ایک مکمل مرکب بناتے ہیں وہ کیا کہلاتا ہے؟ لاحقہ۔ اجمل خان صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا میں بھی اس ادارے کا ذکر کر رہا تھا۔ NIH مخفف ہے، مخفف یعنی کوئی حرف نکالا گیا یا مختصر کیا گیا، اختصار کیا گیا، تو مخفف کا معنی ہے مختصر نام۔ ان تینوں حرفوں سے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ بنتا ہے۔ تینوں حرفوں، یہ کون سا مرکب ہے؟ اس میں تعداد بتائی جا رہی ہے، تو یہ مرکب عددی ہے۔ ایک طالب علم نے بات کرنے کی اجازت طلب کی چاہنا، طلب ہوتا ہے چاہنا۔ جناب آپ نے صحت کے ساتھ تعلیم کا بھی ذکر کیا تھا، ہمیں تعلیمی اداروں کے بارے میں بھی بتائیے۔ اجمل خان صاحب نے کہا ضرور کے بعد یہ کون سی علامت ہے؟ سکتہ کی۔ یوں تو ہر دور میں تعلیم کی ضرورت رہی ہے، لیکن آج کے دور میں زندہ رہنے اور باقی دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے تعلیم کے بغیر چارہ نہیں۔ چارہ کا معنی ہے ممکن نہیں۔ ہمارے ملک میں بھی تعلیم کے شعبوں کی طرف خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ بس یہاں تک ہم پڑھیں گے۔
ٹھیک ہے. اچھا، اس میں نے آپ کو چند الفاظ کے معنی لکھوائے ہیں، وہ آپ صرف کتاب پر ہی لکھیں گے اور وہیں سے یاد کریں گے. لیکن جو میں نے 12-13 الفاظ کی گرامر لکھوائی ہے کہ یہ کون سا مرکب ہے، مرکب اضافی، توصیفی، عطفی، مرکب عددی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو لکھوایا ہے جمع، کافی الفاظ بتائیں کس کی جمع ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سب اسم معرفہ بتایا ہے، اسم ظرف مقام بتایا ہے، اسم نکرہ بتایا ہے. تو یہ سب جو گرامر بتائی ہے ان الفاظ کو صرف آپ نے کاپی پر لکھنا ہے. آپ نے حاشیہ لگانا ہے، آج کی تاریخ، دن، جماعت کا کام، اور آپ نے عنوان، یہ سارے ادارے اپنے ہیں، ذیلی عنوان، خط کشیدہ الفاظ کی گرامر. ایک طرف خانہ بنا کر الفاظ لکھنا ہے، دوسری طرف ان کی صرف گرامر جو کہ میں نے آپ کو کتاب پر لکھوائی ہے. ٹھیک ہے، اور یہی معنی اور گرامر آپ نے یاد بھی کرنی ہے.